अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। माह रमज़ान का रहमतों भरा अशरा आप सबको बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए। आप जानते हैं कि 25 फरवरी से बरतानिया में नए इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन यानी ETA सिस्टम नाफिज हो जाएगा। इस सिस्टम के तहत बरतानिया की दोहरी शहरियत रखने वालों को मुल्क में दाखिल होते वक्त बरतानवी पासपोर्ट लाजमी दिखाना होगा। ऐसे अफराद को बरतानिया जाने वाली परवाज़, ट्रेन या फेरी में सवार होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी जब तक वो बरतानवी या आयरिश पासपोर्ट पेश नहीं करते। अगर इनके पास पासपोर्ट नहीं तो दूसरी सूरत में इन्हें अपने दूसरे मुल्क के पासपोर्ट पर महंगा सर्टिफिकेट ऑफ इंटाइटलमेंट दिखाना होगा। अवाम की मुश्किलात को देखते हुए लिबरल डेमोक्रेट्स ने मुतालबा किया है कि इस कानून पर अमल दरामद के लिए ग्रेस पीरियड यानी मोहलत दी जाए। इस मोहलत का मकसद उन ब्रिटिश फैमिलीज को दूसरे मुल्कों में फंसने और परेशानी से बचाना है जो इस अचानक तब्दीली के वक्त बैरून मुल्क थे। शहरी इमिग्रेशन वजीर विल फोस्टर ने कहा है कि इंतहाई अफरा तफरी में कानून नाफिज करने की वजह से हज़ारों बरतानवी शहरी बैरून मुल्क हंगामी पासपोर्ट अपॉइंटमेंट्स बुक करने पर मजबूर हो गए हैं। कई अपने ट्रैवल प्लान कैंसिल कर रहे हैं और कई जनाजों या मेडिकल ट्रीटमेंट से भी महरूम हो रहे हैं। बरतानवी होम ऑफिस का कहना है कि ये कानून बॉर्डर्स की डिजिटल सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है। ऐसी खबरें भी सामने आई हैं कि बॉर्डर फोर्स ऑफिसर फंसे हुए बरतानवी शहरियों को अपने तौर पर दाखिले की इजाज़त दे सकते हैं। अहम बात यह है कि अगर एयरलाइंस इन्हें सवार होने से ही रोक दें तो वो सरहद तक पहुंच ही नहीं सकेंगे। इसकी वजह एयरलाइंस को जुर्माने का ऐलान है। नए कानून के मुताबिक अगर कोई एयरलाइन किसी मुसाफिर को पासपोर्ट या इस सर्टिफिकेट के बगैर बरतानिया ले आई तो इसे 10,000 पाउंड तक जुर्माना हो सकता है। इतने भारी जुर्माने से बचने के लिए कोई भी एयरलाइन किसी मुसाफिर को रियायत नहीं देगी। सनती तंजीमें एब्टा और एयरलाइंस UK मरहलावार नफाज की हमायत कर रही हैं। उन्होंने वार्निंग दी है कि स्कूल की तातीलात के दौरान एयरपोर्ट्स पर आखिरी लम्हात में शदीद अफरा तफरी देखने को मिल सकती है। ट्रैवल राइट्स के कारकुनों का कहना है कि मुतबादल सर्टिफिकेट ऑफ इंटाइटलमेंट की फ़ीस हर नए पासपोर्ट के इजरा पर 589 पाउंड है। ये बच्चों वाले ख़ानदानों पर ख़ास तौर पर माली बोझ डालता है और मुमकिन है कि उन ख़वातीन के साथ इम्तियाजी सलूक का सबब बने जिनके शादी के बाद मुख्तलिफ पासपोर्ट्स पर मुख्तलिफ नाम दर्ज हों। यहाँ ये जानना भी ज़रूरी है कि फ़िलहाल दोहरी शहरियत वाले बरतानिया कैसे दाखिल होते हैं और नया सिस्टम क्या तब्दील करने जा रहा है। अब तक होता ये था कि अगर आप बरतानिया और पाकिस्तान दोनों के सिटीज़नशिप रखते हैं तो आप पाकिस्तान आने के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट इस्तेमाल करते थे ताकि आपको वीज़ा ना लेना पड़े। वापसी पर आप बरतानी हुक्काम को अपना शहरियत का सर्टिफिकेट या कोई दूसरा सबूत दिखाकर मुल्क में दाखिल हो जाते थे। बरतानवी हुकूमत के ऐलान के मुताबिक 25 फरवरी के बाद आप पुराने तरीके से मुल्क में दाखिल नहीं हो सकेंगे। कवानीन के मुताबिक 25 फरवरी के बाद हर बरतानवी शहरी के लिए ये लाजिम होगा कि वो बरतानिया में दाखिल होते वक्त अपना असल और कारामद बरतानवी पासपोर्ट पेश करें। अगर आपके पास बरतानवी पासपोर्ट नहीं है तो आपके पाकिस्तानी पासपोर्ट पर एक खास मोहर या स्टिकर होना चाहिए जिसे सर्टिफिकेट ऑफ इंटाइटलमेंट कहते हैं। ये वो डॉक्यूमेंट है जो ये साबित करती है कि आपको बरतानिया में रहने का कानूनी हक हासिल है। ये कानून उन तमाम लोगों पर लागू होगा जो दुनिया के किसी भी मुल्क में मुकीम है और बरतानवी शहरियत रखते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप 25 फरवरी के बाद सफ़र कर रहे हैं और आपके पास बरतानवी पासपोर्ट नहीं है तो एयरलाइन वाले आपको जहाज़ में बैठने की इजाज़त ही नहीं देंगे क्योंकि अब पूरा निज़ाम डिजिटल हो रहा है। आपके ज़हन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर इतने सालों से चलने वाला निज़ाम अचानक क्यों बदला जा रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह बरतानिया का नया डिजिटल सरहदी निज़ाम है जिसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन या ETA कहा जाता है। बरतानवी हुकूमत अब अपनी सरहदों को मुकम्मल तौर पर कंप्यूटराइज कर रही है ताकि हर आने जाने वाले का रिकॉर्ड एक क्लिक पर दस्तयाब हो। पहले जब आप किसी दूसरे मुल्क के पासपोर्ट पर आते थे तो अफसर आपके कागजात देखकर आपको जाने देता था, लेकिन अब ये काम कंप्यूटर का निज़ाम करेगा।
جب کمپیوٹر آپ کا غیر ملکی پاسپورٹ دیکھے گا تو وہ آپ کو ٹورسٹ یا ویزا پر آنے والا مسافر سمجھے گا اور آپ سے الیکٹرانک اجازت نامہ مانگے گا۔ برطانوی شہریوں کو اس اجازت نامے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے سسٹم الجھن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے حکومت نے اب یہ شرط رکھ دی ہے کہ آپ اپنی برطانوی شناخت کے لیے صرف برطانوی پاسپورٹ ہی استعمال کریں تاکہ سسٹم فوری طور پر آپ کو پہچان سکے۔ اسے ایک سادہ مثال سے یوں سمجھیں، جیسے کسی بڑی کمپنی میں داخل ہونے کے لیے ہر ملازم کو اپنا مخصوص کارڈ دکھانا پڑتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی پرانا ملازم کیوں نہ ہو۔ بالکل اسی طرح اب برطانوی بارڈر کا ڈیجیٹل دروازہ صرف برطانوی پاسپورٹ دیکھ کر ہی کھلے گا۔ اس سے حکومت کو یہ بھی معلوم رہے گا کہ کون سا شہری ملک میں موجود ہے اور کون باہر گیا ہے۔ حکومت کے مطابق اس سے سیکیورٹی کے معاملات کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ یہ فیصلہ ہمارے پاکستانیوں کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ پاکستان میں دوہری شہریت کا تصور بہت عام ہے اور لوگ اکثر سہولت کے لیے پاکستانی پاسپورٹ پر سفر کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے برطانوی شہریت تو لے لی، لیکن پاسپورٹ بنوانے کے اخراجات یا کاغذی کارروائی سے بچنے کے لیے اسے نہیں بنوایا۔ ان کے لیے یہ ایک بڑی آزمائش بن سکتی ہے۔ اگر آپ نے بروقت اپنا برطانوی پاسپورٹ نہیں بنوایا یا اسے رینیو نہیں کروایا تو آپ کو نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک عام برطانوی پاسپورٹ کی فیس تقریباً 95 پاؤنڈز ہے، لیکن اگر آپ پاسپورٹ کی بجائے اپنے پاکستانی پاسپورٹ پر سرٹیفکیٹ آف انٹائٹلمنٹ لگوانا چاہتے ہیں تو اس کی فیس 589 پاؤنڈز تک ہو سکتی ہے۔ یہ ایک بڑی رقم ہے جو آپ کی بچت پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ مزید یہ کہ اگر آپ کو ان قوانین کا علم نہ ہو تو ایئرپورٹ پر ہونے والی پریشانی اور ذلت الگ ہے۔ اس لیے آپ کو وہ پرانے طریقے چھوڑنے ہوں گے کہ ہم کسی بھی کاغذ پر برطانیہ چلے جائیں گے۔ اب آپ کو اپنی دستاویزات کو ہر حال میں مکمل رکھنا ہوگا۔ اب آتے ہیں اس عملی حصے کی طرف کہ اگر آپ نئے قوانین کے بعد کسی افسوسناک صورتحال میں پھنس گئے ہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ فرض کریں آپ اس وقت پاکستان میں موجود ہیں اور آپ کو اچانک معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے برطانوی پاسپورٹ کی مدت ختم ہو چکی ہے یا خدا نخواستہ وہ کہیں گم ہو گیا ہے، تو پریشان ہونے کی بجائے فوری طور پر برطانوی حکومت کی ویب سائٹ پر آن لائن درخواست دیں۔ آپ اپنے موبائل یا کمپیوٹر سے خود یہ فارم پر کر سکتے ہیں، جس کا لنک ہم نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ آپ کو صرف اپنی نئی تصویر اور ضروری معلومات اپلوڈ کرنی ہوں گی اور پھر اپنا پرانا پاسپورٹ بذریعہ ڈاک برطانیہ بھیجنا ہوگا۔ بعض کیسز میں آپ کو مزید شناختی عمل کے لیے برطانوی ہائی کمیشن بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ آپ کا نیا پاسپورٹ پاکستان میں برطانوی سفارت خانے میں پہنچا دیا جائے گا۔ اس پورے عمل میں چند ہفتے یا مہینے لگ سکتے ہیں، اسی لیے ہمارا مخلصانہ مشورہ ہے کہ اپنے سفر سے کم از کم 3 ماہ پہلے یہ کارروائی شروع کر دیں۔ اگر آپ کا پاسپورٹ گم ہو جائے تو سب سے پہلے مقامی تھانے میں رپورٹ درج کرائیں اور پھر برطانوی ہائی کمیشن سے رابطہ کریں تاکہ وہ آپ کو ہنگامی سفری دستاویز جاری کر سکیں۔ یاد رہے کہ یہ کاغذ صرف ایک بار واپسی کے سفر کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں ایک اور بہت ضروری بات سمجھ لیں کہ جس کے بارے میں اکثر پوچھا جاتا ہے، اگر کسی کے پاسپورٹ کی میعاد درست ہو مگر وہ اپنا پاسپورٹ برطانیہ میں اپنے گھر بھول آیا ہو تو کیا وہ موبائل میں اس کی تصویر یا نمبر دکھا کر سفر کر سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہرگز نہیں، چاہے نظام کتنا ہی ڈیجیٹل کیوں نہ ہو جائے۔ جہاز میں سوار ہونے کے لیے آپ کے ہاتھ میں آپ کا اصل پاسپورٹ ہونا لازمی ہے۔ ایئر لائن والے موبائل میں موجود تصویر دیکھ کر آپ کو بورڈنگ پاس جاری نہیں کریں گے۔ ایسی صورت میں آپ کو یا تو برطانیہ سے اپنا پاسپورٹ بذریعہ ڈاک منگوانا ہوگا یا پھر ہائی کمیشن سے ہنگامی کاغذ بنوانا ہوگا۔ دوسری جانب اگر آپ ابھی برطانیہ کے اندر ہی ہیں تو سستی نہ کریں اور فوراً اپنا پاسپورٹ چیک کریں، کیونکہ جب فروری کی تاریخ قریب آئے گی تو پاسپورٹ آفس پر درخواستوں کا بوجھ بڑھ جائے گا اور آپ کا کام دیر سے ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ قانون کی تبدیلی کسی کو تنگ کرنے کے لیے نہیں بلکہ نظام کو بہتر بنانے کے لیے ہوتی ہے۔ ایک سمجھدار شہری وہی ہے جو وقت سے پہلے اپنی تیاری مکمل رکھے۔ آپ کی ذرا سے سستی آپ کے ہزاروں پاؤنڈ ضائع کروا سکتی ہے اور آپ کو اپنے پیاروں سے دور کر سکتی ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ دوہری شہریت رکھتے ہیں تو دونوں پاسپورٹس ہی اپنے پاس رکھیں۔ کہیں پر بھی کسی موقع پر ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنے خاندان کے تمام افراد
ख़ास तौर पर बच्चों और बुज़ुर्गों के पासपोर्ट्स की तारीखें अभी चेक करें और अगर किसी का भी पासपोर्ट ख़त्म होने वाला है तो इसे फ़ौरी तौर पर रीन्यू करवाएं। हमें उम्मीद है कि आज की ये तफसीली वीडियो आपके लिए मददगार साबित होगी और आपको इन मुश्किलात से बचाएगी जो मुस्तकबिल में पेश आ सकती थी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अपने उन दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा जो बरतानवी शहरियत रखते हैं। आपका एक शेयर किसी को एयरपोर्ट पर ख्वार होने से बचा सकता है। अगर आप देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान का बिजनेस पासपोर्ट क्या है और ये किन लोगों को जारी किया जाएगा तो यहाँ क्लिक करें और यहाँ क्लिक करके आप जान सकते हैं कि पाकिस्तान में एयर होस्टेस कैसे बन सकते हैं। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखें। किरण भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।